अस्सलाम वालेकुम। मैं आपका मेज़बान समीम रहीम और आप देख रहे हैं हमारा यूट्यूब और फेसबुक चैनल। अहम दिन है और अहम पॉलिटिकल डेवलपमेंट जो मैं आपके साथ शेयर करूंगा। मुस्तकबिल में क्या करना है। इमरान खान साहब ने अपने अलाइज़ को इत्माद में लिया है और अलाइज़ के सोर्सेज ये बता रहे हैं कि उन्होंने भी इमरान खान साहब को इत्माद में लिया है मुस्तकबिल की स्ट्रेटजी के हवाले से। इस वक्त जो फोकस है अपोजिशन का, यानी सूबे में जो अपोजिशन है और मरकज़ में जो ये नून लीग की हुकूमत है, कि किसी न किसी तरीके से पंजाब में मुस्लिम लीग काफ और पीटीआई के बीच थोड़ी कोई रखनांदाजी की जाए, इनको आपस में तोड़ा जाए, दबाव डाला जाए परवेज़ इलाही साहब पर कि पीटीआई के एमपीएज़ हमारी तरफ आ रहे हैं या इस्तीफ़े हम दिलवा रहे हैं और आपकी अक्सरियत जा सकती है, ताकि परवेज़ इलाही साहब को ये मजबूर किया जा सके, डराया जा सके या उन्हें ये सोचने पर मजबूर किया जाए कि बेहतरी इसी में है कि वो नून लीग की मदद से पंजाब की वजारत आला कंटिन्यू करें। वेरी इंटरेस्टिंग सिनेरियो। इसमें मैं अभी अपने वीलॉग में जो मुलाकातें हुई हैं चौधरी परवेज़ इलाही साहब और इमरान खान साहब के बीच, उनका अहवाल भी आपको बताऊंगा, क्योंकि बहुत सारे लोग दे आर प्रीवी टू इन्फॉर्मेशन उन्होंने हमारे साथ शेयर की है। तो बड़ा आपको अंदाज़ा होएगा कि इस वक्त पाकिस्तान में पॉलिटिकल टर्मोइल क्या है। तो सबसे पहले मुलाकात हुई परवेज़ इलाही साहब की इमरान खान साहब से। टेलीफोनिक रब्ता मोनस इलाही के साथ हमेशा रहता है। उन राब्तों में पंजाब हुकूमत ने, परवेज़ इलाही साहब ने और उनके साथियों ने, और उसमें मोनस इलाही भी शामिल हैं, उन्होंने इमरान खान साहब से ये कहा है कि सियासत में जो भी आपका फ़ैसला होगा वो आखिरी फ़ैसला होगा। आप जो चाहेंगे पंजाब की हुकूमत से, मुस्तकबिल के हवाले से, इस्तीफ़ों के हवाले से, रिकन्सिलिएटरी एफर्ट्स के हवाले से, हम आपकी हर बात पर लब्बैक कहेंगे और किसी तरह का भी सवाल नहीं होगा। लेकिन जो ज़राए हैं चौधरी परवेज़ इलाही के करीबी, हमारी उनसे बात हुई है, बड़ी खुलकर बात हुई है। इमरान खान साहब के साथ वो पूरी तरह खड़े हैं। जो भी रास्ता इमरान खान साहब चुनेंगे वो उसी के साथ जाएंगे। लेकिन एक बात वो करते हैं कि इस मौजूदा सूरत हाल में अगर हम कन्फ्रंटेशन एस्टैब्लिशमेंट से करेंगे तो वो पाकिस्तान के लिए और सियासत के लिए नुकसानदेह होगी। तो इसलिए जो कन्फ्रंटेशन है, अगर मुकाबला करना है, तो वो जो पीडीएम की हुकूमत है, जो जो शहबाज साहब हैं या दूसरे नून लीग के लोग हैं, पीपल्स पार्टी है, मौलाना फजलुर रहमान है, इनका तो आप मुकाबला करें, इनको आप चैलेंज करें, इनको आप कन्फ्रंट करें, इनको आप हराएं, इन पर दबाव डालने के लिए जो भी हम कर सकते हैं वो हमें करना चाहिए। लेकिन एस्टैब्लिशमेंट से हमारा तसादुम नहीं होना चाहिए। और उस हवाले से परवेज़ इलाही साहब ये बार बार अपने साथियों के साथ बात भी करते हैं कि वो अगर इमरान खान साहब उन्हें कोई रोल दें तो वो उसको अदा करने के लिए तैयार होंगे। लेकिन शर्त ये है कि जो इमरान खान साहब कहेंगे उसी के मुताबिक काम होगा। अब पीटीआई के जो टॉप ब्रास है उनसे भी हमारी गुफ्तगू, प्राइवेट कन्वर्सेशन, वहाँ पर भी एक कंसेंसस है और ये मैं बड़ी ज़िम्मेदारी से आपको बता रहा हूँ। वहाँ पर एक ये कंसेंसस है, इमरान खान साहब की तरफ से ये वाज़ेह हदायत आ चुकी है कि अपने इदारों के ख़िलाफ़ कोई बात नहीं करनी और इदारों के साथ कोई लड़ाई नहीं है। बहुत सारे लोगों ने ये सवाल किया कि जनाब, हमारी इस वक्त जो सिचुएशन है उसमें आपकी एक पोजीशन रही है कि न्यूट्रल्स को एक किरदार अदा करना चाहिए था, उन्होंने जो किरदार अदा नहीं किया या कहीं किसी और तरफ अगर किया तो उसका आज ये खुमियाजा है। तो इमरान खान साहब उसके जवाब में यही कहते हैं कि देखें, हमने हमेशा इदारों की मजबूती की बात की है। एक मजबूत फ़ौज पाकिस्तान की ज़रूरत है और एक स्ट्रॉन्ग अदलिया भी पाकिस्तान की ज़रूरत है। उनकी जो पॉलिटिक्स है उसका आगाज़ ही इस मुल्क में स्ट्रॉन्ग जुडिशरी के क़याम के हवाले से था। तो इसलिए अगर कहीं आपको कोई एनोमलीज़ आप समझते हैं कि नज़र आ रही हैं, तो भी इस वक्त ज़रूरत है कि आप उन चीज़ों पर फोकस करें। और वो इस वक्त फोकस ये नहीं है कि पाकिस्तान की फ़ौज क्या कर रही है, पाकिस्तान की अदलिया क्या कर रही है, पाकिस्तान की एस्टैब्लिशमेंट किस तरह से लोगों को कॉर्नर में कर रही है, ये बिल्कुल सवाल नहीं है। सवाल सिर्फ़ एक है कि इस मुल्क में आज़ादाना और शफाफ इलेक्शंस किस तरह कराए जाएं और उसके लिए राह किस तरह हमवार की जाए। अपने साथियों से बड़े क्लैरिटी के साथ ये कह दिया है
عمران خان ہے کہ یہ جو سپٹمبر کا مہینہ ہے اٹ ول بی بہت ساری چیزیں اس میں ڈیسائیڈ ہو جائیں گی اور ہم ایک بھرپور طاقت کے ساتھ جو موجودہ حکومت ہے اس پر ہم پولیٹیکل چڑھائی کریں گے، کوئی تشدد نہیں کریں گے، کوئی وائلنس انٹائس ہم نہیں کریں گے، کیونکہ پاکستان اس کو افورڈ نہیں کر سکتا۔ یہ پاکستان ہمارا ملک ہے، اس میں توڑ پھوڑ ہمیں بالکل نہیں کرنی۔ یہ ان کا واضح پیغام ہے اپنے ساتھیوں کے لیے، اپنی جماعت کے لیے۔ تو جو ایک یہ کوشش کہ کسی طریقے سے چودھری پرویز الہی اور عمران خان کے بیچ ایک دراڑ ڈال دی جائے، کیونکہ جو اس وقت پروپیگنڈا کیا جا رہا ہے، جو مختلف کالم نگار بات کر رہے ہیں، جو مختلف اینکرز اپنے پروگرام میں جو زہر کانوں میں گھول رہے ہیں، وہ یہ ہے کہ جناب جو پرویز الہی صاحب ہیں، چودھری خاندان کی سیاست تو بڑی زبردست ہو گئی کہ بڑے آرام سے ایک چھوٹی سی لڑائی کر کے مرکز میں چودھری سالک نے حکومت لے لی اور چودھری شجاعت صاحب کے گوڈے جو ہے وہ وزیر اعظم پکڑنے لگ گیا، اور صوبے میں جناب چودھری پرویز الہی صاحب حکومت میں آ گئے، اور جو مونس الہی صاحب ہیں ان کی جو مستقبل کی سیاست ہے اس کی راہ بہت اچھے طریقے سے ہموار ہو گئی پنجاب کی قیادت کے حوالے سے۔ تو چودھری خاندان کے لیے تو یہ ساری ون ون سچویشن ہے، لیکن اس کا جواب جو عمران خان کے ساتھی دیتے ہیں وہ یہ کہتے ہیں کہ یہ ون ون سچویشن تحریک انصاف کے لیے بھی تو ہے، جو ایک تشدد ظلم کا پہاڑ ایک گرایا جا رہا تھا پی ٹی آئی کے کارکنوں پر، ان کی پکڑ دھکڑ تھی، اور جس طرح 25 مئی والے دن جو بھی لاٹھی چارج ہوا اور اس ایک بڑے جو ایک پیسفل اجتماع کو روکنے کی کوشش کی، تو اب چودھری پرویز الہی جب پنجاب کے وزیر اعلیٰ ہیں اور اگر پی ٹی آئی اسلام آباد کی طرف ایک لانگ مارچ کا اعلان کرتی ہے، تو پنجاب سے جو پی ٹی آئی کے لوگ ہیں، جو عوام ہیں، وہ تو کسی طرح کی بھی رکاوٹ کے بغیر وہاں پر پہنچ جائیں گے، اور اگر وہ لاکھوں لوگ پنجاب گورنمنٹ ان کو نہیں روکتی اور اسلام آباد کی طرف مارچ کرنے دیتی ہے، تو جو شہباز شریف ہے اور یہ جو ان کی حکومت ہے، ان کو تو سر چھپانے کی جگہ نہیں ملے گی، یہ تو بھاگ جائیں گے۔ اور دوسری جانب جو پلاننگ اب عمران خان نے کر لی ہے، کیونکہ سکھر میں جو پذیرائی ہوئی عمران خان کی، جو وہاں پر لوگ ہیں ان کا یہ کہنا ہے کہ بہت پہلے، آج سے کئی دہائیاں پہلے، کبھی ذوالفقار علی بھٹو کے لیے لوگ اتنی محبت کا اظہار کرتے تھے، لیکن ابھی جو عمران خان کے لیے جس طرح سے لوگ دیوانہ وار وہاں پر پہنچے ہیں، عمران خان نے بھی اپنا ذہن بنا لیا ہے اور انہوں نے یہ فیصلہ کیا ہے کہ وہ سکھر سندھ کے علاقوں کا بھی دورہ کریں گے اور وہاں پر جو پیپلز پارٹی ہے اس کو چیلنج کریں گے کہ یہ جو زرداری صاحب بڑے پر امید رہتے ہیں اور بڑا اطمینان ہے ان کو کہ انٹیریئر سندھ میں ان کو کوئی چیلنج نہیں کر سکتا، عمران خان نے یہ فیصلہ کیا ہے کہ وہ سیاسی طور پر وہ چیلنج کریں گے۔ ٹاپ پریورٹی میں آپ کو بتا رہا ہوں جو خان نے اپنے باتوں کو بتائی ہے، انہوں نے کہا ہے کہ اس وقت اسٹیبلشمنٹ ٹارگٹ نہیں ہے، اس وقت عدلیہ ٹارگٹ نہیں ہے، ٹارگٹ ہیں وہ چور جو بین الاقوامی سہولت کاروں کی مدد سے پاکستان پر مسلط ہیں، اور پاکستان کے اندر جو وہ ان کی پالیسیز ہیں وہ دن بدن پاکستان کو نیچے لے جا رہی ہیں، تاکہ مجبور کیا جا سکے مستقبل میں اہم ایشوز پر پاکستان کو کمپرومائز کرنے کے لیے۔ تو اس لیے شفاف الیکشن، منصفانہ الیکشن، آزاد الیکشن یہ بہت ضروری ہے۔ الیکشن کمیشن اس وقت ٹارگٹ ہے، اس کو ہٹانا مقصد ہے، اور عمران خان نے کہا کہ میں اس مقصد کے لیے کسی سے بھی بات کرنے کے لیے تیار ہوں۔ میں جو ورڈ آپ سے کہہ رہا ہوں یہ آپ ان کو سمجھیے، عمران خان کے یہ الفاظ ہیں کہ میں کسی سے بھی بات کرنے کے لیے تیار ہوں، لیکن ان چوروں سے نہیں۔ اس گفتگو میں، ان الفاظ میں عمران خان کا وہ میسج ہے جو میسج کو ڈی کوڈ کرنے والے لوگ ہیں، ان کے اندر اتنی صلاحیت ہے کہ وہ اس میسج کو ڈی کوڈ کر کے پڑھ لیں۔ میں ہر کسی سے بات کرنے کے لیے تیار ہوں، ہر کسی کے ساتھ بیٹھنے کے لیے تیار ہوں، لیکن یہ جو چور مسلط کیے گئے ہیں ان چوروں کے ساتھ کبھی نہیں بیٹھوں گا، ان سے مجھے موت بہتر ہے، غلامی نہیں ان کی کبھی اختیار کروں گا۔ اگلی ویڈیو تک اجازت دیجیے، انشاءاللہ جلد ملاقات ہوگی، اللہ نگہبان۔